बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं अचमन अय्यर और आप देख रहे हैं AIW कम्युनिकेशन का ये गुफ्तगू का ये प्रोग्राम, जिसका उन्वान है वो आ तो जाए मगर इंतज़ार ही कम है। ख़वातीन व हज़रात, कोरोना वायरस अगर अल्लाह का अज़ाब है तो फिर अल्लाह के अज़ाब से लड़ा तो नहीं जाता बल्कि डरा जाता है। अल्लाह के अज़ाब पर अल्लाह ही से पनाह तलब की जाती है, जिसके लिए हमारे पास तौबा इस्तग़फ़ार का सहारा है। और अगर कोरोना वायरस एक इंसान का दूसरे इंसान के लिए बनाया हुआ अज़ाब है तो फिर बजा तौर पर हमें इसे लड़ना होगा, मगर लड़ने के लिए हमारे पास फिल वक्त कोई सहारा नहीं, कोई असलहा नहीं, यानी कोई वैक्सीन नहीं। तो फिर इस वायरस से डरना ही अक्लमंदी होगा और डरने के लिए इससे बचना ही वाहद हिकमत अमली होनी चाहिए। तो फिर ये प्रोपेगेंडा क्यों कि कोरोना वायरस से डरना नहीं लड़ना है? यकीनन ये एक गैर मंतकी और गुमराह कुन प्रोपेगेंडा था। जब तक इस दुश्मन वायरस से लड़ने के लिए हमको वैक्सीन की सूरत में असलहा मिल नहीं जाता, हमें अपने अपने मोर्चों में यानी घरों में छुप कर ही इसके हमलों का दिफा करना होगा। लेकिन अब जबकि लॉकडाउन को ज़्यादा अरसा बरकरार रखना हुकूमत के लिए मुश्किल होता जा रहा है और मुआशी तसलसल के लिए हमें मैदान अमल में निकलना पड़ रहा है, तो फिर हमें कम अज़ कम इस मैदान जंग में जाने से पहले एक ढाल का बंदोबस्त तो करना चाहिए। जी हाँ ख़वातीन व हज़रात, कोरोना वायरस के ख़िलाफ़ चेहरे पर मास्क लगाना और हाथों को सैनिटाइज करना, ये इसका कम अज़ कम दफ़ा है या ढाल है। लेकिन अफसोस इस बात का है कि जैसे ही हुकूमत ने लॉकडाउन ख़त्म करने का ऐलान किया तो आवाम की एक अक्सरियत सड़कों और बाज़ारों में यूं उमड़ कर आई जैसे शादी ब्याह की तकरीबात में खाना खुलने की आवाज़ पर वो उमड़ कर आते हैं। गोया लॉकडाउन के दौरान ना हुकूमत ने अपनी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया और ना लॉकडाउन खुलने पर आवाम ने अपनी ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया। लॉकडाउन के दौरान हुकूमत की ज़िम्मेदारी थी कि मेडिकल डॉक्टर्स को और तिबी अमले को प्रोटेक्टिव गेयर्स प्रोवाइड किए जाएँ, जबकि आवाम के लिए मास्क और सैनिटाइज़र जगह जगह दस्तयाब किया जाए। दोनों सूरतों में हुकूमत नाकाम रही, तो लिहाजा जैसे ही लॉकडाउन खुला तो आवाम भी उसी गैर जिम्मेदारी के साथ सड़कों पर आई। तो इसका मतलब है, कहने वाले ठीक कहते हैं कि जैसी राया होती है वैसे ही हुक्मरान होते हैं। बहरहाल ख़वातीन व हज़रात, आज के नुक्ते की तरफ वापस आते हैं कि कोरोना वायरस अल्लाह की अपने बंदों पर भेजी हुई तकलीफ़ है या फिर एक इंसान की दूसरे इंसान के लिए बनाई हुई तकलीफ़। इसको अल्लाह का अज़ाब हरगिज़ नहीं समझना चाहिए, क्योंकि अज़ाब की कैफियत मुख्तलिफ होती है। जब किसी कौम पर नबी के ज़रिए हुज्जत तमाम कर चुकने के बाद अल्लाह ताला किसी नाफरमान कौम का सिरे से वजूद ही ख़त्म कर देता है, जैसा कि साबका कौमों के साथ अल्लाह ताला ने ऐसा मामला फरमाया। लेकिन ख़त्म नबुव्वत पर उम्मत मुस्लिमा के साथ ऐसा ना करने का अल्लाह ताला ने अपने महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वादा कर रखा है। अलबत्ता ज़ल्ज़ला, तूफ़ान, सैलाब, सुनामी, वबाई अमराज की शक्ल में जुज़वी अज़ाब आते रहेंगे और कुर्ब क़यामत पर इनकी कसरत में इजाफ़ा होता चला जाएगा। तो कोरोना वायरस एक मोहलक वबा की सूरत में बिला तफरीक रंगो नस्ल अक़वाम आलम पर एक खौफनाक तकलीफ़ बनकर आई है। तकलीफ़ की बाबत याद रखी ख़वातीन व हज़रात, अगर आपको अपने किसी दोस्त, रिश्तेदार, किसी हमसाये से, कोलीग से, किसी बॉस से या खाकमे वक्त से, औलाद से, शरीक हया से, हत्ता कि राह चलते किसी अजनबी से कोई तकलीफ़ पहुँचती है तो दर हकीकत ये अल्लाह ही के हुक्म से पहुँचती है। क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर सारी दुनिया के इंसान मुत्तहिद होकर किसी एक ख़ास इंसान को तकलीफ़ पहुँचाने के लिए यकसू हो जाए और मेरी मंशा शामिल ना हो तो वह सारे इंसान उस एक इंसान को तकलीफ़ नहीं पहुँचा सकते। मज़ीद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसी तरह अगर सारे इंसान किसी एक इंसान को फ़ायदा पहुँचाने के लिए मुत्तहिद हो जाए मगर मेरी मंशा उसको फ़ायदा पहुँचाने की ना हो तो वो फ़ायदा पहुँचाने में उस शख्स को कामयाब नहीं हो सकते। तो अल्लाह ताला के इस फरमान की रोशनी में फिर हमारी ये बहस वैसे ही ख़त्म हो जानी चाहिए कि कोरोना वायरस अल्लाह की तरफ से है या चाइना और अमेरिका में बैठे चंद इंसानों की तरफ से है। इसलिए ख़वातीन व हज़रात, ये खौफनाक तकलीफ़ अगर अल्लाह का अज़ाब नहीं
تو اللہ کا پیغام ضرور ہے۔ جی ہاں، کرونا وائرس پیغام ہے سرمایہ داری نظام کی ناکامی کا اور سود کے ذریعے اللہ کے ساتھ جنگ کرنے والوں کو جگانے کا۔ کرونا وائرس پیغام ہے حرام خوروں اور حرام کاروں کو توبہ کرنے کا اور اسباب کی تلاش میں مسبب الاسباب کی یاد سے غافل مسلمانوں کو رجوع الی اللہ کا۔ کرونا وائرس پیغام ہے ٹیکنالوجی کے ذریعے انسانیت کو جکڑنے والوں کی بے چارگی اور چاند تارے مسخر کرنے والوں کو جھنجھوڑنے کا۔ کرونا وائرس ہمیں اس دنیا میں لے گیا ہے جہاں امریکہ ہمیں سپر پاور نظر نہیں آتا، چائنا معاشی طاقت نہیں رہا، شرح سود اور تیل کی قیمتیں اب فلک بوس نہیں رہی، یورپ اور امریکہ کی امیگریشن اب کسی کا خواب نہیں لگتا، حرمین شریفین کا سفر ممکن نہیں رہا، لانگ ڈرائیو اور ورلڈ ٹور میں اب کوئی رومانس نہیں نظر آ رہا، دہشت گردی اور جنگوں کا بازار گرم نظر نہیں آ رہا، سیاحت، سیاست، فراست، راحت، فراغت، ظرافت سب خجالت کا شکار ہے، کاروباری حیات معطل ہو کر رہ گیا ہے، جوا اور جسم فروشی کے اڈے بند ہو گئے ہیں، مسجدیں، گرجا گھر، مندر، گردوارے سب بے آباد ہو گئے ہیں، مگر گھر آباد ہو گئے ہیں، فضا صاف ہو گئی ہے، مسبب الاسباب رب کی طرف انسانیت کا رجحان ہو گیا ہے، انسان کو بے چارگی اور موت کی یاد دہانی ہو گئی ہے۔ مگر افسوس، ہمارے رحمان اور رحیم رب جب ہم سب کو اس آفت سے نجات دلوائیں گے تو ہم ایک مرتبہ پھر موت کو بھول کر اسی دنیاوی زندگی میں مست ہو کر وہ تمام سبق بھول جائیں گے جو کرونا وائرس آج ہمیں سکھا رہا ہے۔ شاید یہ فطرت کا تقاضا بھی ہے کہ انسان سب کچھ بھول کر اپنی کامیابی کا سفر جاری رکھے تاکہ اللہ کے لکھے ہوئے اسکرپٹ کے مطابق دنیا کا یہ نظام آگے اور آگے چلتا ہی رہے۔ لیکن آئیے کم از کم اتنا سبق سیکھ کر آگے چلیں کہ کامیابی محض دنیاوی مال و اسباب جمع کرنے کا نام نہیں، بلکہ مسبب الاسباب رب کو یاد رکھتے ہوئے وہ اعمال بنانے کا نام ہے جس سے ہم اس دنیا کی کامیابی کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی کامیاب قرار پا سکتے ہیں۔ دنیا کی کامیابیاں سمیٹنے میں کوئی ممانعت نہیں، بلکہ کہا گیا ہے ربنا اتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اس پوری دعا میں دنیا کی کامیابی کو پہلے نمبر پر رکھا گیا ہے اور آخرت کی کامیابی کو دوسرے نمبر پر۔ تو گویا آخرت کی کامیابی کو بھول کر اگر ہم دنیا کی کامیابی حاصل کرنے میں سرکردہ رہیں تو وہ در حقیقت کامیابی نہیں۔ اسی طرح اگر ہم دنیا کو بھول کر محض آخرت کی کامیابی حاصل کرنے کے لیے گوشہ نشینی اختیار کر لیں تو وہ بھی در حقیقت کامیابی نہیں، کیونکہ ایک طرف جہاں کرونا وائرس نے دنیا کے کامیاب خداؤں کو سر عام الٹا لٹکا دیا ہے، وہاں آخرت کے ٹھیکیداروں کو بھی چاروں شانے چت کر دیا ہے۔ نہ ٹیکنالوجی، نہ سرمایہ، نہ نمازیں، نہ دعائیں، نہ حرم کا طواف، نہ روزہ رسول کی حاضری۔ ہمارے احکم الحاکمین رب نے اپنی معمولی سی فوج، جی ہاں نہ نظر آنے والی کرونا وائرس کی فوج بھیج کر سب کچھ بے معنی کر دیا۔ اور یہی معنی ہے میری آج کی اس گفتگو کا کہ جو اللہ نمرود کو ایک مچھر سے مروا سکتا ہے، جو اللہ 21ویں صدی کی سپر پاورز کو کرونا وائرس سے مروا سکتا ہے، وہی اللہ ابراہیم کی آگ کو گل و گلزار بنا سکتا ہے، اسماعیل کے پاؤں کی رگڑ سے آب زمزم کا چشمہ نکال سکتا ہے، سمندر کو پھاڑ کر موسیٰ کو پار لگا سکتا ہے، نوح کی کشتی کو پار لگا سکتا ہے، وہی اللہ ہمیں کرونا وائرس کی وبا سے نجات دلانے بھی آ سکتا ہے۔ مگر لگتا ہے کمی رہی ہے ہماری پکار میں کہیں نہ کہیں کہ آنسوؤں میں ابھی خون دل کا رنگ ہی نہیں، ابھی تو آنکھیں ہماری اشک بار ہی کم ہے۔ اللہ کی رحمت آ تو جائے مگر شاید انتظار ہی کم ہے کہ آنسوؤں میں ابھی خون دل کا رنگ